औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। हम पढ़ रहे हैं सूरह अल बक़रा का तर्जुमा और उसकी तफसीर। आज जो आयतें पढ़ेंगे 205 और 206, उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर पढ़ेंगे। अब इसका अमली रवैया क्या होता है? व इज़ा तवल्ला, और जब बातें करके मुंह फेर कर जाता है। ये एक मजलिस में तो बड़ी खूबसूरती से बातें करता है, अवाम के मजलिस में और मजमुए में लीडर बनकर लोगों को पुरफरेब नारे लगाकर धोखे में मुब्तला करता है, लेकिन अमली तौर पर क्या करता है? मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। इज़ा तवल्ला, जब मुंह फेर कर जाता है। तवल्ला के मायने हुकूमत करने के भी हैं, यानी कुछ लीडर ऐसे होते हैं इलेक्शन से पहले क्या करते हैं, लोगों को दीवाना कर देते हैं बातें कर करके। जब हुकूमत मिल जाती है तो क्या करती हैं? सआफिल अर्दे लियुफ़सिदा फ़ीहा, वो ज़मीन में फसाद के लिए भाग दौड़ शुरू कर देते हैं। क्यों? इसलिए मतलबी इंसान हैं, उनको इससे वो काम करना है जिससे उन्हें ज़ाती फ़ायदा हो। जब कोई शख्स कौमी फ़ायदा, अवामी फ़ायदा, इंसानी फ़ायदा छोड़कर सिर्फ़ अपने ज़ाती मुफाद के लिए काम करता है तो नतीजा फिर क्या होता है? सबका नुकसान करता है। वइज़ा तवल्ला, कुर्सी मिल गई, अथॉरिटी मिल गई, अब क्या करेगा? वो बातें भूल गई, वो वादे भूल गए। साफिल अर्द, अब उसकी सारी कोशिश और भाग दौड़ हरकत किस लिए होगी? करप्शन के लिए। ले युफ़सिदु फ़ीहा व युहलिकल हर्स, और खेतों को भी वो हलाक करता है। वन नस्ल, और जानवरों को भी हलाक करता है, क्योंकि हर तरफ कहत और भूख का आलम होता है। क्योंकि उसे इससे कोई गर्ज नहीं कि अवाम भूखे हैं या उनके पास ज़रूरियात ज़िंदगी और अवामी फलाह के कोई मंसूबे उनके सामने नहीं होते। नतीजा क्या होता है? गुनाहों की कसरत, और उसके नतीजे में अल्लाह का अज़ाब। फितरे और फसाद, कहत और भूख, जिससे खेत भी खुश्क हो जाते हैं और जानवर भी मर जाते हैं। अगर हम ये देखें, जब लीडर्स आपस में रहते हैं, उनको कहाँ फुर्सत होती है कि वो आइंदा की प्लानिंग कर सकें और आइंदा की कोई मंसूबा बनाएं। बहुत से लोगों ने कौम की खैर ख्वाही के वादे किए हैं, लेकिन अमली तौर पर कुछ नहीं किया। क्यों? इसलिए सारी कोशिश अवाम के लिए नहीं बल्कि ज़ाती मुफाद के लिए थी। वह युहलिकल हर्सा वन नस्ल, और उसके नतीजे में खेत और औलाद सब ज़ाया। वल्लाहु ला युहिब्बुल फसाद, और अल्लाह फसाद करने वालों को पसंद नहीं करता। अल्लाह को फसाद से मोहब्बत नहीं, अल्लाह को इस्लाह पसंद है। ज़मीन में फसाद क्यों फैलता है? लोगों की अपनी कमाई की वजह से। यहाँ पर इससे मुराद कोई ख़ास मुल्क या ख़ास इलाका नहीं, बात ओवरऑल मजमूई अंदाज में की गई है कि ये कहीं पर भी हो सकता है। बाज़ जगह पर खुला होता है, लेकिन बाज़ जगहों पर होता तो है, लेकिन अवाम को नज़र नहीं आता। इस जितने भी अल्लाह ने ज़िंदगी को कायम करने के लिए सिस्टम रखे हैं, उनके अंदर डिस्टर्बेंस पैदा करना ही फसाद है, और अल्लाह को फसाद पसंद नहीं। तो बुनियादी तौर पर जिन दो किरदारों का जिक्र किया गया, उनमें से पहला किरदार मतलबी मुफाद परस्त, सिर्फ अपनी ज़ात से गर्ज, अपने फ़ायदे, अपने ऐशो इशरत से गर्ज, और उसके लिए सिर्फ बातों का सहारा, और अमली ज़िंदगी में कोई इस्लाह नहीं और ना कोई बेहतरी की तरफ तवज्जो, और फिर तामीर के बजाय तखरीब, इस्लाह के बजाय फसाद के काम। यानी जितनी दुनिया में इस्लाह हो रही है, इससे कहीं ज़्यादा फसाद हो रहा है, और अल्लाह को फसाद पसंद नहीं।
وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو، وہ سنتے نہیں۔ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ، عزت اس کو گناہ پر آمادہ کر دیتی ہے۔ کون سی یہاں پر عزت؟ عزت نفس۔ اس کا تکبر، اس کی ایگو جو ہے وہ اسے حق نظر آنے کے باوجود اسے قبول نہیں کرنے دیتی، کیونکہ اس کے وقار کا بت ٹوٹتا ہے۔ وقار کا بت کون سا ہوتا ہے؟ اس کی خود سری اس پر حرف آتا ہے، اس کی خود سری پر کہ کس طرح اپنی ہی کہی ہوئی بات کو غلط کہوں۔ فَحَسْبُهُ جہنم، پھر کافی ہے اس کو جہنم، اس کا ٹھکانہ پھر جہنم ہی ہے۔ وَلَبِئْسَ الْمِہَادُ، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے، بدترین ٹھکانہ ہے۔ جہاں پر کوئی جا کر رہے، بدترین آرام کی جگہ ہے۔ یہ جو بات ہے اتق اللہ، یہ نصیحت کا جملہ ہے۔ جس طرح عام لوگوں پر کسی کو سمجھایا جاتا ہے، عام طور پر تو کیا کہا جاتا ہے کہ خدا کا خوف کرو، اللہ سے ڈرو۔ حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے سورہ الاحزاب میں کہا، یا ایھا النبی اتق اللہ۔ اس جملے میں کوئی برائی نہیں ہے، کوئی خرابی نہیں، لیکن اسے قبول کوئی کرتا ہے، کوئی نہیں کرتا، ہر ایک نہیں کرتا۔ لوگ عام طور پر اس کو مائنڈ کر لیتے ہیں، کہتے ہیں ہمیں مت سمجھاؤ، مائنڈ یور اون بزنس۔ تو جب کسی کو یہ جملہ کہا جائے کہ اللہ سے ڈرو، اسے کیا کہنا چاہیے؟ سمعنا واطعنا، ہم نے سن لیا اور ہم مانیں گے۔ اللہ کا نام لے کر کوئی بات کہہ رہا ہے، ہم سننے کے لیے تیار ہیں، اس سے ناراض نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ کہنے والا انہیں اللہ کے نام کا واسطہ دے رہا ہے۔ جب کوئی اللہ کا نام لے کر آپ سے سوال کرے، خبردار کرے، تو اس وقت کہنے والے پر مت جاؤ کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، بلکہ اللہ کے نام کو عزت دو، ریسپیکٹ دو، کیونکہ کہنے والا آپ کو اللہ کے نام کے حوالے سے بتا رہا ہے۔ مثلاً کوئی آپ کو قرآن کی آیت کے بارے میں بتا رہا ہے، چاہے اس کا انداز کتنا ہی بھونڈا کیوں نہ ہو، اس میں ناراض نہ ہو، کیونکہ وہ اللہ کی بات کر رہا ہے۔ تو اصول اور قاعدہ کیا ہے کہ جب کوئی اللہ کی بات کرے تو اس وقت کتنی بھی کڑوی بات کیوں نہ ہو، سن لینی چاہیے۔ کیوں سن لینی چاہیے؟ کیونکہ اس نے اللہ کا نام لیا ہے۔ حضرت عمر کو کسی نے ایک دفعہ کہا تھا تو انہوں نے کیا کیا تھا؟ اپنا گال زمین پر رکھ دیا تھا کہ عمر کو واقعی اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ جو اللہ کی بات کو رد کر دے، ایسے شخص کا ٹھکانہ پھر کیا ہے؟ جہنم۔ وہ اس کی خبر لے گی، وہ بدترین جگہ ہے۔ تو اس سے ایک بہت اہم بات ہمارے سامنے آ رہی ہے، اور وہ کیا ہے کہ انا گناہ کا سبب بنتی ہے، اور گناہ جہنم میں لے جانے کا سبب بنتا ہے۔ پھر یہ کہ کسی کی بات سچی ہو، خواہ کتنی ہی کڑوی ہو، اسے قبول کرنا چاہیے، ناراض نہیں ہونا چاہیے، اپنی غلطی کو ماننے میں دیر نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ کو سب سے زیادہ وہ لوگ پسند ہیں جو اپنی غلطی کا اعتراف کر لیتے ہیں۔ آدم علیہ السلام اور شیطان میں فرق کس چیز کا ہے؟ آدم علیہ السلام نے اعتراف کر لیا تھا، اسی طرح یونس علیہ السلام اللہ کے برگزیدہ نبی ہیں، انہوں نے بھی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کہہ کر اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا تھا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔